गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ विद फरिया अजीज। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा है कि 9 मई के नाकाबिले तरदीद शवाहिद के बाद इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी के नाम पर छुपना बेसूद है। ISPR के मुताबिक आज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत GHQ में फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई। कॉन्फ्रेंस में कोर कमांडर्स, प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स और पाक फौज के तमाम फॉर्मेशन कमांडर्स ने शिरकत की। हमेशा जब ये इस किस्म की एक्सरसाइज होती है, ये बहुत सीरियस एक्सरसाइज होती है। फोरम ने शोधा की अजीम कुर्बानियों को जबरदस्त खराज अकीदत पेश किया। फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस और आर्मी चीफ के खिताब से ये वाज़ेह हो जाता है कि 9 मई के वाक़यात को रियासत पाकिस्तान संजीदगी से, इंतहाई संजीदगी से ले रही है। आज के इजलास से ये भी बावर हो गया कि 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस किरदारों को हर मुमकिन सजा दी जाएगी और किसी को इंसानी हकूक के नाम पर छुपने की इजाजत नहीं दी जाएगी। ISPR के मुताबिक कॉन्फ्रेंस में शुरका ने आज़म किया कि अब वक्त आ गया है कि 9 मई के वाक़यात के मनसूबा साजों और मास्टर माइंड्स के खिलाफ कानून की गिरफ्त मजबूत की जाए। शोधा की यादगारों, जिना हाउस की बेहुरमती और फौजी तनसीबात पर हमला करने वालों को आइन के तहत पाकिस्तान आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जल्द इंसाफ के कटहरे में लाकर कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। शुरका ने इस अज़्म का इजहार किया कि मुखालिफ कुव्वतों के नापाक अज़ाइम को मुकम्मल तौर पर नाकाम बनाने की राह में किसी भी जानिब से रुकावटें खड़ी करने और इबहम पैदा करने की कोशिशों को आईनी हाथों से निपटा जाएगा। अफवाज पाकिस्तान मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेक नहीं करेंगी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने यह भी कहा कि मुल्क में बिगाड़ पैदा करने और फर्जी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी के पीछे छुपने की तमाम तर कोशिशें बेसूद है। कसरत से जमा किए गए नाकाबिले तरदीद शवाहिद को ना झुटलाया और ना ही बिगाड़ा जा सकता है। सो वेरी स्ट्रॉन्ग वर्ड, बहुत क्लैरिटी नजर आई है हमें और नजर ये आ रहा है कि आइंदा आने वाले दिनों में बड़ी तेजी से हम फैसले भी होते हुए देखेंगे और बहुत सारे लोगों को कैफरे के दार तक पहुंचते देखेंगे। योर टेक ऑन दैट अमित साहब। देखिए, जो कुछ हुआ 9 मई को, ऑब्वियसली हम सब और ख़ासकर आर्मी के लिए एक परेशान कुन ये हालात थे। और इन हालात में अगर आप ये एक्सपेक्ट करें कि जी कोई लीनियट व्यू लिया जाएगा और ये कह दिया जाएगा कि नहीं जी ठीक है, ये रूटीन की चीज़ें हैं, होती रहती हैं, ऑब्वियसली दिस इज़ समथिंग कि जिसकी कोई हमारे मुल्क में, हमारे सिस्टम में गुंजाइश नहीं है। और जो ये बात उन्होंने की, उन्होंने बिल्कुल, क्योंकि वो एग्रीव्ड हैं, उनके घर पे हमला हुआ है, हमारे आपके घर पे हुआ है, तो वो यकीनी तौर पे ये चाहेंगे कि कैफरे किरदार तक भी पहुंचाया जाए, मास्टर माइंड को भी देखा जाए, क्यों ये सब कुछ हुआ। लेकिन ये सब कुछ, या जो वो कहते हैं कि जी एविडेंस हैं हमारे पास, हम एज ए लॉयर सारी जिंदगी ये देखते रहे कि जो एक साइड प्रोसिक्यूशन ये जिनका वो होता है वो कहते हैं तमाम एविडेंस है, लेकिन अब अदालतों ने उस एविडेंस को परखना है और इसमें बेगुनाह अफराद अगर कोई है, ऑब्वियसली उनको जो हमारा अदालती ढांचा है उसने सपोर्ट करना है, उसको निकालना है। और आईन पाकिस्तान जो आपको एक फेयर ट्रायल 10A की बात होती है, आईन पाकिस्तान कहता है कि जी आर्टिकल 4 तमाम को इन अकॉर्डेंस विद लॉ हम लेके चलेंगे। तो अगर तो अदालतों में हम ये देखते हैं कि जी इन अकॉर्डेंस विद लॉ चल रहे हैं, उनको फेयर ट्रायल का मौका मिल रहा है, उनको कानूनी शहादत के जो भी प्रिंसिपल्स हैं उनके तहत अगर प्रोसिक्यूशन होती है, केसेस चलते हैं, तो अदालतों में अल्टीमेटली ये जाना है, ये बातों का फैसला अदालतों ने करना है। और अदालती सिस्टम में मैं समझता हूं कि वो डेप्थ है, वो जान है, और अगर इसमें जो लोग इन्वॉल्व हैं, जो कल्प्रिट्स हैं, उन्हें सजा होनी चाहिए, और जो नहीं हैं, बेगुनाह हैं, उनको बिल्कुल इस टॉर्चर से, इस अजियत से नहीं गुजरना चाहिए और उनके लिए जो फेयर ट्रायल का एक रास्ता मौजूद हो और वो बाहर आए। कोई ऐसी इसमें ऐसा इसको हमने बना दिया कि पता नहीं क्या कह दिया आज उन्होंने कि इस मुल्क में कोई नया सिस्टम आ गया, नहीं, ऑब्वियसली जो हुआ उसके बाद यही एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए। राइट। दूसरी जाने हम देखे हैं कि क्वेटा में जहां बहक होने वाले वकील अब्दुल रज़ाक शेख के कत्ल का मुकदमा आज साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ दर्ज कर लिया गया। कल माहिर कानून एतजाज एहसन साहब से हमने जब इस हवाले से पूछा था, उन्होंने क्या कहा था, ये भी देखिए।
یہ تو گندا کام ہے، اتنا گر جائے گا یہ عطا اللہ طارر، مجھے اس کا علم نہیں تھا کہ اتنا گر جائیں گے. اور عطا اللہ طارر اپنی طرف سے نہیں بولتا، صرف اس میں پرائم منسٹر بولتا ہے، اور یہ انہوں نے پہلے دن ہی کہہ دیا. پہلے دن کہتے ہیں نا، وہ خود انوالوڈ ہوتے ہیں. یہ ایک رول آف تھم ہے کرمنل لا کا، جو پہلے دن شور ڈال دے نا، وہ مار گیا یہ اس نے مارا اس نے، وہ خود سازش میں انوالو. سو آج ہم نے دیکھا کہ لطیف کھوسہ صاحب نے بھی اس حوالے سے اسٹیٹمنٹ دی ہے. ہاؤ ڈو یو لک ایٹ دیٹ؟ دیکھیں، جہاں تک تو ڈائریکٹلی خان صاحب کی انوالومنٹ کا تعلق ہے، وہ تو ممکن ہے ہی نہیں، کیونکہ وہ یہاں بیٹھے ہیں لاہور میں اور وقوع ادھر ہو رہا ہے. لیکن ایک چیز جو میں سمجھتا ہوں کہ جو مرحوم وکیل صاحب کے جو فرزند ہیں جنہوں نے ایف آئی آر درج کرائی ہے، انہوں نے ان کا نام لکھا خان صاحب کا. پتہ نہیں کون سی ایویڈنس ہے. اب ایف آئی آر تو میں نے پڑھی نہیں ہے، میں اس پہ کوئی کامنٹ نہیں دے سکتا کہ وہ، اگر میں یہ کہوں کہ انہوں نے غلط لکھا تو ان کو بھی وہ ہرٹ ہوں گے. جی تازہ وقوع ہوا ہے، ان کے والد صاحب کے دن دہاڑے قتل کر دیا گیا، اور وہ اس کڑی کو جوڑ رہے ہیں کہ انہوں نے آرٹیکل 6 کے کارروائی کرنے کے لیے کورٹ میں رجوع کیا ہوا تھا صاحب کے خلاف، تو شاید اس کو کیا ہے. لیکن جب تک اگر کوئی ایویڈنس ان کے پاس ہے، کیونکہ ایما جو 109 سیکشن ہے، اس کو پروو کرنے کے لیے کوئی ایویڈنس ہونی چاہیے. وہ ایویڈنس اگر ان کے پاس اویلیبل ہے پھر تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ہے تو جسٹ ایک اس کو کہہ لے کہ ایک ہائپ کریٹ کرنے کے لیے اگر کیا گیا ہے تو اس کے بھی ابھی کوئی اس طرح ہم نہیں کہہ سکتے. So it's too early to say that. ہاں، ابھی کوئی بھی کامنٹ کرنا، بنتے ہی چلے جا رہے ہیں جی، مقدمے بنتے ہی چلے جا رہے ہیں. مقدمے میرا خیال ہے کچھ ٹھہراؤ آیا ہوا ہے. اب ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کچھ عرصہ پہلے جو مقدمات بننے کی رفتار تھی وہی اب ہے، اس میں کافی کمی آ گئی ہے. ٹھیک ہے، چلے یہ آپ نے ایک بڑی انٹرسٹنگ نظر آ رہا ہے آپ کو، اس کو ہم کر لیں گے. لیکن کیا کہا جاتا تھا ماضی میں کہ سیاسی انتقام ہو رہا ہے، ہمارے خلاف کاروائیاں کیوں ہو رہی ہیں؟ یہی لوگ کہتے تھے جو آج مقدمے بنا رہے ہیں، پریس کانفرنسز کر رہے ہیں. لیٹس واچ دیٹ. دھکڑ اور گرفتاریاں اور انتقام ہے، اس کا نقصان گرفتاریاں کرنے والوں ہی کو ہوتا ہے، اور ہمیشہ سچ کی فتح. نیب کو اگر بلیک لسٹ کیا جائے گا دنیا میں، ہیومن رائٹس کمیٹیز اس پہ ورڈکٹ دیں گی. پاکستان کا فائدہ ہے، پاکستان کا نقصان نہیں ہے. نیب کی انویسٹیگیشن اور نوٹسز سے کتنے لوگوں نے خودکشیاں کی ہیں. آپ پکڑ دھکڑ کر رہے ہیں پولیٹیکل ورکرز کی، تو یہ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ آمریت ہے، جمہوریت کا چربہ ہے. یہ جو انتقام کی سیاست ہے اس نے اس ملک کو بھی تباہ کیا ہے، اس ملک میں سیاسی کلچر کو بھی تباہ کیا ہے. مریم نواز شریف صاحبہ کو گرفتار کیا گیا، ایک اپوزیشن ممبران کو، ایک خواتین کو اس حکومت نے اریسٹ کیا. ظالم عامر ضیاء وہ واحد عامر تھا جو اس ملک میں اپنے سیاسی مخالفین کے عہدے کے پیچھے پڑتے تھے. اور پھر سے یہ نیا عامرانہ نیا پاکستان میں ہم پہلی دفعہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ اتنے اس الفاظ کو. ہارون رشید صاحب، آج ایک اہم میٹنگ ہوئی. کل ہم نے دیکھا شاہ محمود قریشی صاحب رہا ہوئے، انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی اور انہوں نے کہا کہ میں اب علم میرے ہاتھ میں ہے انصاف کا. سو آج میٹنگ ہوئی، کوئی اطلاع کی کیا بات چیت ہوئی اس میں؟ نہیں کوئی اطلاع نہیں ہے، لیکن یہ تو سامنے کی بات ہے نا کہ اگر کوئی اتفاق رائے ہوا ہوتا کسی منصوبے پر، کچھ تجاویز پر، تو وہ میڈیا سے بات کرتے. تو اندازہ یہ ہے کہ کوئی اتفاق رائے نہیں ہوا. تو شاہ صاحب ظاہر ہے جس طرح کے حالات ہیں اس میں فطری ہے، جتنا ہم ان کے مزاج کو سمجھتے ہیں کہ وہ وزیر اعظم بننا چاہیں گے، اور یہ ایک حکمت عملی ہو بھی سکتی ہے، ناممکن نہیں ہے کہ مطلب کوئی مفاہمت اس پہ ہو ہی جائے. یعنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بہت سارے آئیڈیاز پیش کیے جا رہے ہیں، صدر بن جائیں، وہ وزیر اعظم بن جائیں. ویسے خواہش تو یہی ہے کہ بھائی اپنا وہ خان صاحب تو کہیں نہ ہوں، اور مطلب یہ مسلسل انہیں دباؤ میں رکھا جائے. یہ بڑی دلچسپ بات انہوں نے کہی کہ اب اتنے مقدمے نہیں بن رہے. تو کیا 13,000 مقدمے بن سکتے ہیں یا 2 لاکھ مقدمے بنانے ہیں؟ تو وہ یہ جو صورتحال سیاسی دیکھیے نا، ایک تو واقعہ ہے وہ یہ تو انہوں نے بجا فرمایا کہ بھائی وہ جو لوگ قصوروار ہیں ان کو سزا دی جائے. بالکل ٹھیک، وہ کسی بھی معاملے میں جو قصوروار ہے اس کو سزا ملنی چاہیے. یہ تو سادہ سا اصول ہے جس کو قرآن مجید بیان کرتا ہے، اور ہر تہذیب جس کو مانتی ہے کہ بھائی اجتماعی زندگی میں بقا کا انحصار جزا و سزا پہ ہوتا ہے.
ये है बेसिक प्रिंसिपल एक माशरे का। अदल हो रहा है तो माशरा जो जमा जुड़ा रहता है, फरोग पाता है, तरक्की करता है, खुशहाली की तरफ जाता है, लोग आसूदा होते हैं। नहीं है तो सजा तो मिलनी चाहिए, वो तो ठीक है। लेकिन ये 15,000 या 10,000 या 7,000 जितने हमारे पास एग्जैक्ट फिगर नहीं है, ये तो सारे वहां नहीं थे। बट हारून साहब, अगर हम अभी आ जाएं वापस कि पीटीआई को सरवाइव करना है या किस शक्ल में सरवाइव करना है, हम देख रहे हैं उसके मुख्तलिफ धड़ेबंदियां हो रही हैं, तो क्या फिर नहीं चेयरमैन को एक स्टेप बैकवर्ड ले लेना चाहिए? मैं एक दिखाना चाहती हूँ, नवाज शरीफ साहब ने भी शेख खाकान अब्बासी को वज़ीर आज़म नामजद किया था, जरा देखिए। मैंने अपना मनसब छोड़ दिया है तो अब इसको किसी ने संभालना है। मेरे बाद अगर आप सपोर्ट करें तो शहबाज शरीफ साहब को मैं जवाब दूंगा। इंटरम पीरियड के लिए जो कि जितना भी वक्त है 1.5-2 महीने हैं, उसके लिए मैं शायद खाकान अब्बासी साहब हारून साहब, ये जमहूरी तरीका कह सकते हैं कि आप किसी और को नॉमिनेट कर दें? नहीं, वो देखिए, ये पहला सवाल ये है, क्या टैक्टिकल रिट्रीट करनी चाहिए? हाँ, कर लेनी चाहिए, कोई हर्ज नहीं है, सोच समझ के अगर की जाए, यूं ही नहीं, दबाव में नहीं, बुजदिली की वजह से नहीं, टैक्टिकल रिट्रीट करनी चाहिए। तारीख के तमाम बड़े जर्नैल जनाब खालिद बिन वलीद समेत इसके कायल थे टैक्टिकल रिट्रीट के। पॉलिटिक्स में भी हम, अब मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाता हिस्ट्री की, तो कायद आजम ने ABC फार्मूला मान लिया था 47 में, यानी पाकिस्तान पे बनने के तमाम आसार वाजे थे, इसके बावजूद ABC फार्मूला मान लिया था कि अगर सूबों को पूरे इख्तियारात देते और 10 साल बाद अलहदगी का हक देते, तो वो तो नेहरू ने उसको सबोटाज कर दिया। वो हो सकता है, लेकिन ये फैसला तो उन्होंने करना है ना। एक ये कि मुसल्लत किया जाए, बाकी वोट उनके इंटैक्ट हैं, और इस डायलमा का इलाज किसी के पास नहीं है कि उनका वोट कैसे लेगा। जहांगीर तरीन साहब 1,300 अरब रुपए खर्च करते हैं और सारी उनको सपोर्ट हो, और बाकी जो ग्रुप बन रहे हैं वो भी चले जाएं, दूसरी पार्टी में चले जाएं, वोट तो बढ़ते जा रहे हैं। जो भी सर्वे करके आता है, मैं रीजनेबल लोगों की, मैं उन लोगों की बात नहीं कर रहा जो सोशल मीडिया पर वहम फैलाते हैं। जो संजीदा मतीन लोग अखबार नवीज हैं, जो गलत बयानी को बुरा समझते हैं, वो जहाँ कहीं जाते हैं, स्कूलों कॉलेजों में, बाजारों में, मार्केटों में, वो खबर लाते हैं कि वोट तो बढ़ गए हैं। अब ये वोटर कहाँ से लाएंगे? तो आखिरी हल तो मफाहमत के सिवा कोई नहीं है। वो आज करें मफाहमत जिस तरह 71 में हुआ था, न करेंगे तो खराबी होगी। आज कर ले मफाहमत, वो खान साहब भी मतलब इसके लिए कसूरवार है, तो ये भी अपना दूसरे लोग भी, तो सारे फरीक इसके जिम्मेदार हैं। अपना मफाहमत आज कर लें, आज नहीं करेंगे तो 3 महीने के बाद करेंगे, 3 महीने के बाद नहीं करेंगे तो 6 महीने के बाद करेंगे। और इकोनॉमी की हालत ऐसी नहीं है कि बहुत देर तक इसको मुलतवी किया जाए। ठीक है। दूसरी जानिब आज पंजाब में जो इंतखाबात के अदालती हुक्म पर इलेक्शन कमीशन की नजरसानी दरख्वास्त पर समाअत हुई, उस दौरान चीफ जस्टिस ने PDM के सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज का भी जिक्र किया। चीफ जस्टिस ने यह भी रिमार्क्स दिए कि अदालती दरवाजे पर एहतजाज इंसाफ की फराहमी में रुकावट डालने के मुतरादिफ है। चीफ जस्टिस ने यह भी रिमार्क्स दिए कि हम रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स, कानून के खिलाफ केस और पंजाब इलेक्शन नजरसानी केस दोनों को इकट्ठा सुनेंगे। फिर वहां पे दलाइल हुए, बातचीत हुई, और फिर चीफ जस्टिस ने उसके बाद ये भी रिमार्क्स दिए कि ये अच्छी चीज़ है कि हुकूमत ने फैसला किया है कि अदालत के जरिए बात करनी है। पहले तो सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पर एहतजाज किया जाता रहा जो हक में मुदाखलत करता है और उसके नताइज हैं। अदालती दरवाजे पर एहतजाज तो इंसाफ की फराहमी में रुकावट डालने के मुतरादिफ है। किस तरह जाते हुए देख रहे हैं आप इस मामले को? देखिए, इसमें तो कोई दूसरी बात नहीं कि वो जो यहाँ पे एक आ गए थे लोग JUI के, और इस्लामाबाद में 144 था सुप्रीम कोर्ट के बिल्कुल गेट के सामने, और हमने देखा जो नारेबाजी हुई, जो ज़बान का इस्तेमाल हुआ, तो इसमें तो कोई शक नहीं कि हुकूमत को चाहिए था कि वो स्टेट को चाहिए था कि जो इस मुल्क का तीसरा पिलर है जुडिशरी, उसके ख़िलाफ़ इस किस्म की ज़बान, इस किस्म का जो एजिटेशन है उसको इजाज़त ना दे। उसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट का अपना भी ये फ़र्ज़ बनता है कि अगर उनके इल्म में है, जैसे कि पहले भी तकारीर हुई, हमें याद है कि वो लोहे के चने और वो फलाना बहुत और
सुप्रीम कोर्ट ने बुला लिया, सुप्रीम कोर्ट को अब क्या नजर नहीं आया, और सुप्रीम कोर्ट अगर समझती है कि जी रिस्ट्रेंट का मुजाहरा कर रही है तो फिर इसका गिला भी नहीं करना चाहिए। रिस्ट्रेंट कर लिया ना, अब तो इतना टाइम हो गया, आपने सब कुछ देख लिया, हो गया, वाई ना हो, अब क्या बात हो रही है? अब तो बात देखिए, केसेस चल रही है, अब केसेस में ये इररेलेवेंट बातें हैं कि जी यहाँ पे ये हुआ, केस सिंपल 2 and 2 4 का केस है। अब केस है कि जी रिव्यू लगा हुआ है, रिव्यू जो सा है वो अपने मेरिट्स पे चलेगा। अब गालिबन उसमें तारीख भी चली गई है लंबी, आगे वेकेशंस आ रही हैं, तो बज़ाहिर ऐसे ही लग रहा है कि ये चैप्टर जोन सा है वो क्लोज है, वो चैप्टर जोन सा है वो इन अबेंस है और पढ़ा रहे। तो राजा साहब, ये आप लोग तो जब तबसरे करते थे तो हमें ये, क्योंकि मैं तो लॉ को नहीं समझती, लेकिन आप समेत बहुत सारे लॉ एक्सपर्ट्स थे, जिसमें एतजाज अहसन है, लतीफ खोसा है, सलमान अकरम राजा हैं, हमें तो लगा था पता नहीं क्या हो गया अगर इलेक्शन नहीं हुए, तो फिर वर यू रॉन्ग? नहीं, हमने तो देखा ना, उन फैसलों को देखा कि जो फैसले बोलते हैं, हमने तो उसको देखा कि आइन क्या कहता है, हमने तो ये देखा कि आर्टिकल 189, आर्टिकल 90 क्या कहता है कि क्या ये फैसले बाइंडिंग है या नहीं। लेकिन जब एग्जीक्यूटिव जोन सी है वो कहती है कि हम नहीं मानते, जब इस मुल्क का पार्लियामेंट करारदादे पास करता है कि जनाब इस फैसले को नहीं माना जाएगा वजीर आजम और कैबिनेट को, तो फिर ऐसी सिचुएशन में ये बात ज़हन में रखिए कि सुप्रीम कोर्ट तो सिर्फ फैसला दे सकती है ना, एग्जीक्यूट कराना सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं है। अब सुप्रीम कोर्ट ने तो फैसला भी नहीं दिया, या पहले दिया था 14 मई का दिया, हाई कोर्ट लाहौर ने फैसला दिया, सुप्रीम कोर्ट ने 3 फैसले दिए, एक को बुलाया, इनको स्टेट बैंक को बुलाया, फाइनेंस वालों को बुलाया, सबको कहा, उन्होंने कहा भी, लेकिन जब नहीं हो रहा तो फिर सुप्रीम कोर्ट के पास क्या रास्ता रह गया? सुप्रीम कोर्ट के पास ये रास्ता रह गया कि जी बुला ले किसी चीफ एग्जीक्यूटिव को या इसाक डार को बुला ले, वो कहे जी मैं नहीं आता हूं, फिर क्या पीछे बच जाएगा? तो दिस इज द एंटायर सिस्टम विच इज फॉलोइंग, और इस चीज को ही सब अदारों ने देखना है, खाली सुप्रीम कोर्ट की ड्यूटी नहीं है ये। राइट। सो आज हमने ये भी देखा, हसन रजा पाशा साहब, चीफ जस्टिस ने कहा कि 14 मई को इलेक्शन होना था, वो वक्त अब वापस नहीं लाया जा सकता। उसके बाद सवाल उठाया कि 9 मई के वाकयात के बाद 8 अक्टूबर को इलेक्शन हो सकते हैं या नहीं। इसका जवाब इलेक्शन कमीशन के वकील यकीन से नहीं दे सके, हमें इसको भी देखना है, उन्होंने कहा। सो अब आपको शैल वी से नाउ कि अब इलेक्शन कब होना है, ये अब इलेक्शन कमीशन के ऊपर ही आ गया है? देखें, इलेक्शन के बगैर मुल्क नहीं चल सकता, इलेक्शन ज़रूर होने चाहिए और तमाम असेंबलीज़ के एक ही दिन होने चाहिए। बात सिर्फ इतनी है कि 9 मई के बाद अब सूरत हाल ऐसी चेंज हो गई है कि एक गैर यकीनी की सूरत हाल मुल्क में है, इदारों के अंदर गैर यकीनी की सूरत हाल है, सुप्रीम कोर्ट रिजल्ट नहीं कर रही, और अभी आज भी यही कहा गया कि 14 मई वाला जो हमारी जजमेंट है वो तारीख का हिस्सा बन गई है। तारीख का तो हिस्सा बन गई, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन वो एक क्वेश्चन मार्क है, और उसकी रीज़न बड़ी वाज़े है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने अपने आप को तकसीम कर दिया, जिसका हम बारहा ये बात करते रहे कि ऐसा नहीं होना चाहिए, इदारे को तकसीम मत करें, इसकी बेतौकीरी मत की जाए, फुल कोर्ट बनाया जाए। और अगर मुझे ये बताएं कि अगर फुल कोर्ट बन जाता और यही आर्डर होता तो हुकूमत के पास, पीडीएम के पास या किसी और इदारे के पास क्या जवाज़ बनता था उसको अनडू करने का? ये 4-3, 3-2 वाली जो बहस चलती रही बहुत अरसा, और अभी तक भी हुकूमत इसी हवाले से वहीं पे स्टैंड कर रही है, जी हम तो 4-3 का समझते हैं। तो ये चीज़ें एक ऐसी लायानी बहस में मामलात जो कि फ्रूई हम कहते हैं कि उनमें चले गए कि असल मकसद साइड पे रह गया। असल मकसद ये था कि इलेक्शन होने हैं 90 डेज़ के अंदर। अगर किसी वजह से 90 डेज़ में नहीं हो रहे तो फिर नज़दीक तरीन जो डेट बनती थी उस पर हो जाने चाहिए, और सुप्रीम कोर्ट ने 14 मई की डेट दे दी। लेकिन प्रॉब्लम ये हुई कि जो मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि सुप्रीम कोर्ट के अपने जो इख्तलाफात हैं उनमें सुप्रीम कोर्ट की कमज़ोरी ज़ाहिर हो गई, और इसी वजह से वहाँ पे तो बात शुरू हो गई थी ज्यूरिसडिक्शन है कि नहीं। मैं वही कह रहा हूँ ना, अब बात है, अब जिस तरह मेरे भाई ने जिस तरह बात की, आज ये कह रहे हैं कि लाहौर हाई कोर्ट का फैसला था।
کیا لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ اس وقت آپ نے کیوں نہیں تسلیم کیا جب باقی سارے کہہ رہے تھے کہ وہ جورسڈکشن ازیوم کر چکی ہے؟ جسٹس جواد اسد صاحب نے فیصلہ دے دیا ہے کہ یہ الیکشن کروائیں اور وہ اس میں اپیل میں پینڈنگ ہے. صرف آپ نے یہی کہنا تھا کہ ود ان 3 days, ود ان 5 days یا ود ان اے ویک فیصلہ کر دیں اور وہی میٹر 185 میں یہاں آ جاتا, یہاں آ کے فیصلہ کر دیتے. جب ایک سموتھ معاملات چل رہے ہیں آپ ڈیورٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, جہاں اوور ڈوئنگ ہوتی ہے وہاں پہ انگلیاں ہوتی ہیں اور بات ہوتی ہے. کر لیں پھر میں ہارون صاحب کی طرف سے. یہ بات بالکل ایک سٹانس ہے, ان کا ایک سٹانس ہے, اور یہ بات نہ صرف یہ کہہ رہے ہیں, سپریم کورٹ میں یہ آرگیومنٹس ہوئی اور سپریم کورٹ نے اس کا جواب دیا, اور سپریم کورٹ نے کہا کہ 1 ہفتے کی وہاں پہ انہوں نے الیکشنز, چونکہ اتنا فوری معاملہ ہے, 90 days کی بات ہے, انہوں نے اٹھا کے 3 دن سنا, پھر 1 ہفتے کی لاہور ہائی کورٹ نے تاریخ دے دی. اب چونکہ ٹائم فلکس ہے, اس میں امپورٹنس ہے کہ فوری یہ الیکشنز ہونے ہیں, اس لیے ہم میٹر ٹیک اپ کر رہے ہیں. اور سپریم کورٹ ایسے بہت سی دفعہ ایسے میٹرز ٹیک اپ کر چکی ہے جو ہائی کورٹس میں بھی چل رہے ہوتے ہیں, لیکن سپریم کورٹ ڈیو ٹو امپورٹنس اس کو لے لیتی ہے, اور اس پہ پھر ساری جو فری کین ہیں, پولیٹیکل پارٹیز بھی آ کے پیش ہوتی ہیں, اٹارنی جنرل بھی آ کے پیش ہوتا ہے, سب آتے ہیں. تو دیٹ از اگین آرگیومنٹ جو کیا گیا تھا. رائٹ. سو ہارون صاحب, دوسری طرف پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. علیم خان صاحب اور جہانگیر ترین صاحب بڑے ایکٹیو رہے. استحکام پارٹی میں فواد چودھری صاحب, علی زیدی صاحب, یہ لوگ اس کو جوائن کر رہے ہیں. کون سی پارٹی کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ پھر وہ زیادہ اسٹرانگ بنے گی؟ کسی کو بھی نہیں. وہ ووٹر, میرا سوال وہی ہے جو میں آپ کے ہر پروگرام میں کرتا ہوں اور اپنے بھی ہر پروگرام میں کرتا ہوں, ووٹر کہاں سے لائیں گے؟ اس طرح کی حکومتیں نہیں بن جائیں تو چلا نہیں کرتی. آپ بلاول کو وزیر اعظم بنا دیں یا مریم نواز کو بنا دیں, علی زیدی, عمران اسماعیل, فواد چودھری 100 کے قریب. کون پوچھتا ہے یہ اپنے طور پہ کیا تھا, یعنی ویلفیئر کے پروجیکٹس پہ الیکشن سے پہلے ہی خرچ کیا تھا, اور الیکشن کمپین پہ تو ظاہر ہے کہ وہ خود ہار گئے تھے, ان کے ساتھ ہار گئے, ان پہ خود پہ تو پابندی ہے, اور وہ جو حالات پیدا ہو رہے ہیں وہ پابندی بھی ختم کرنا آسان نہیں ہوگا. زور زبردستی کی حکومتیں نہیں چلا کرتی, بالکل مفاہمت کے سوا. دیکھیں نا, یہ طے کر لیا کہ فلاں کو نہیں بننے دینا, یہ کہاں کون سی جمہوریت ہے جی؟ جمہوریت کو تو ہمیں نام لے نہیں دینا چاہیے اب. اور میں دیکھا سپریم کورٹ ریلیونٹ ہوئی تقریباً, جو فیصلے کرنے کا وقت گزر گیا. وہ تو یہ ان کی نیت میں تو میں شبہ نہیں کرتا چیف جسٹس صاحب کے, میں تو ان کو بہت قائل ہوں, میرے دل میں ان کا بہت احترام ہے, لیکن یا تو وہ فیصلہ کر ڈالتے, اب کیا فیصلہ کریں گے؟ اور میڈیا بھی ریلیونٹ ہوتا ہے چلا جا رہا ہے دباؤ کے تحت. اور میرا اندازہ یہ ہے, میری معلومات نے اندازہ یہ کہ سوشل میڈیا پہ پابندیاں لگیں گی, یہ کریک ڈاؤن ہوگا. تو وہ یہ اپنی جو سچویشن پیدا ہو گئی ہے نا, جمہوریت کا مطلب ہوتا ہے ہم یہ بھی تو دیکھتے ہیں ہارون صاحب کہ بہت کچھ بولا گیا جو کہ سچ نہیں تھا, حملے کیے گئے, اٹیک کیے گئے, یہ سب بھی تو ہوتا رہا. اور اگر پولیٹیکل غلطیاں ہی دیکھ لیں, چلیں یہ تو اب ریاکشن ہو رہا ہے, لیکن کہاں پہ آپ سمجھتے ہیں کہ پھر غلطی ہوئی ہے؟ پی ٹی آئی سے بھی غلطی ہوئی ہے, پی ٹی آئی کے چیئرمین سے بھی, پی ٹی آئی سے درجنوں غلطیاں ہوئی ہیں, ایک آدھ نہیں. اگر اب آپ اس کو شمار کرنے لگیں, مطلب مردم شناسی نہیں ہوتے, کیسے لوگوں کو دیے گئے جو پہلی آندھی میں ہوا کے طرح اڑ گئے. جب آپ مکان بناتے ہیں تو اندیشہ تو ہوتا ہے کسی طوفان میں اس کو نقصان پہنچ جائے, لیکن اگر اس کی چھتیں ہی اڑ جائیں اور دیواریں گر پڑیں تو وہ کہے گا مکان ہے. یہ تو آپ کو یاد ہوگا, آپ کے ساتھ تو میری ہمیشہ بات ہوتی رہی کہ مردم شناسی ڈے ون سے میں کہہ رہا ہوں 2005-6 سے کہنا شروع کیا کہ خان صاحب, اور ان سے جب ملتا تھا تب بھی کہتا تھا یہ کیا لوگ ہیں جن کو آپ اتنے بڑے بڑے عہدے دے رہے ہیں. تو مردم شناسی پلس جو ڈیسیژن دیے ہارون صاحب پارلیمنٹ سے واک آؤٹ کر دیا. کے حوالے سے ایک بات آپ سے عرض کرتا ہوں. ایک تو میں یہ کہتا رہا مسلسل کہ بھائی اپنا پارٹی کی تنظیم اور یہ چیزیں اور فلاں, آپ کو یاد ہی ہے کہ ان چیزوں پہ میں زور دیتا رہا, اور اس کے بغیر نہیں ہو سکتا. پھر یہ دیکھیے نا, یہ بھی میں نے عرض کیا بارہا, آپ کے پروگرام میں بھی ایک دفعہ کہا کہ امریکہ کو میسج دیں ہمارا آپ سے کوئی جھگڑا نہیں ہے, اور امریکی ہمیں پاکستان کو سے تعلقات کو ختم نہیں کرنا چاہتے,
कुछ चीजें मनवाना चाहते हैं, वो आपकी जैसी पोजीशन होगी माशी तौर पर जितने मजबूत होंगे उतना आप रजिस्ट कर सकते हैं। और अपोजिशन से कहें कि कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं होगी, अदारे प्रॉपर बनाएंगे, एहतसाब होगा। सबसे पहले मैं अपनी पार्टी के लोगों को एहतसाब के लिए पेश करूंगा, है जी। और अपने कारकुनों को सिखाएं कि जज्बा होता है, अच्छा होता है, लेकिन ये सब्र भी एक चीज होती है। वो हम कहते हैं गालिब इसलिए मीर से बड़े शायर हैं कि उनमें सिर्फ जज्बे एहसास की शिद्दत नहीं है, तक्कुल भी है, विज़डम भी है। ठीक है हारून साहब, ये वो तो गलतियां तो है इनकी भी, लेकिन ये कहाँ का निजाम और कौन सी जमहूरियत है? गलतियां इन्होंने भी की, और ऐसी पार्टी में जिनके सरबराहों के दुनिया भर में चर्चा लूट मार का। ठीक, जमहूरियत का मतलब है सब लोग पार्टिसिपेट करें और सबका सर्वाइवल हो। ये बात इनमें से कोई भी नहीं समझता, ये समझता है तो मगलूब है जिस बात से। ठीक है, सो गलतियां होती हैं तो उनका खमियाजा करना पड़ता है, बट वेयर डू यू सी द फ्यूचर? आपको क्या नजर आ रहा है? देखिए, बिल्कुल मैं तो एग्री करता हूं कि गलतियां नहीं, ब्लंडर्स हुए हैं, बहुत बड़े ब्लंडर्स हुए हैं। पॉलिटिक्स को कर रहे हैं ना, पीटीआई पॉलिटिक्स कर रही थी, और पॉलिटिक्स में आप देखिए इस मुल्क की 75 साल तारीख को आपने लेके चलना है। इस्टेब्लिशमेंट अगर है तो उसका रोल है, लेकिन आपने उसको पॉलिटिकली और मैन्यूवर्स से हैंडल करना है। यहाँ पे कोई जहाद वगैरह नहीं हो रहा। ये आपको कहा कि आप लड़े इनसे और आप लड़ पड़े, जहाद नहीं हो रहा था। यहाँ पे ठीक था। अगर वो एक चीज ये हो रही है, आप एक स्टेप बैक आए, आप देखें क्या है। और इनको जो सबसे बड़ा एज था कि अवाम इनके पास है, अवाम इनके साथ है, तो अवाम ने आपने अवाम को हेड ऑन नहीं लेके जाना है। आपने अवाम को भले से बहुत अच्छा शऊर दिया, बहुत अच्छी बात बताई, और उन्हें बताएं कि हमने अपने मुल्क को टॉप पे रखते हुए, अपने मुल्क को सिस्टम को सामने रखते हुए किस तरीके से इस सिस्टम को मजीद सियासी बुनियादों पे, कानूनी बुनियादों पे इसको खत्म करना है। बल्कि ये जो नारेबाजी शुरू कर दी गई ना, आई पर्सनली फील कि ये दुरुस्त काम नहीं था कि कभी मीर जाफर तो कभी मीर सादिक तो कभी ये बातें। दिस आई डोंट बिलीव। इसको आप टैकल करें। वो मियां साहब बैठे ना, आवाम भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, टैकल कर रहे हैं। और उसके बाद जाके मुलाकातें भी कर ली, सब कुछ ही कर लिया। सो यू हैव टू बी क्लियर कि आप क्या करना है, क्या चाह रहे हैं। बट गलतियां होती हैं और सियासत में कोई चीज हरफ़े आखिर भी नहीं होती। यू नेवर नो कि कल क्या होगा। सो अब ये बात जो चीफ जस्टिस ने की, हैव टू रैप दिस अप आल्सो, इन तमाम मामलात में, चले जी पीटीआई के 3 टुकड़े हो गए, माइनस हो गया, प्लस हो गया, व्हाटएवर, लेकिन ये तो वाकई तारीख में लिखा जाएगा कि कॉन्स्टिट्यूशन में 90 दिन के इलेक्शन थे, और हमने इस साल में इस हुकूमत के अंदर इस चीफ जस्टिस की मौजूदगी में ये लोग थे और नहीं हुए इलेक्शन। ये अब हमने लिख लिया है अपनी तारीख में। ठीक है, बिल्कुल बात सही है। मैं पहले अर्ज कर चुका हूं कि 90 दिन में इलेक्शन होना ये बिल्कुल लिखा हुआ था आइन में, और उसकी पाबंदी होनी चाहिए। मैं फिर एट द कॉस्ट ऑफ रेपिटिशन एक बात अर्ज करना चाहता हूं कि ये क्यों नहीं हो सका। वही कि जब आप मामलात को रूटीन से हट के लेते हैं, अपने अंदर आप यकजहती पैदा नहीं करते, तफरीक होती है, मर्जी के बेंचेस बनते हैं, मर्जी के फैसले आते हैं, सुप्रीम कोर्ट सिर्फ 3 जजेस की हद तक महदूद हो जाती है। वाई? लेकिन जब हम गलतियों की बात करें तो ये भी अजम्पशन थी, या जो सादगी थी, या जो भी थी नाइविटी थी पीटीआई के चेयरमैन की, कि उन्होंने समझा कि 90 दिन में लिखा है ये तो ये हो जाएंगे। ये गलती हुई है। तो इनसे जो गलती समझा कि कानून में लिखा, मैं अर्ज करता हूं, इनसे जो गलतियां हुई हैं, इनको कौमी असेंबली से इस्तीफे नहीं देने चाहिए थे। बिल्कुल ठीक है। अपोजिशन का रोल प्ले करना चाहिए था, और अच्छी अपोजिशन कर सकते थे। 140 प्लस आपके पास लोग थे। हाँ। दूसरा, अपनी ही हुकूमतें 2 सूबों में, यानी 65% जो पाकिस्तान है उस पर अपनी हुकूमत थी, वो आपने तोड़ दी। और क्या कहते हैं कि हमें तो ये कहते थे कि हम इलेक्शन करा देंगे, आप तोड़े, और हमने तोड़ दिया, अब ये नहीं करा रहे। ये कोई बात नहीं है। अगर आप ट्रैप हो गए तो आपके जो है मिसकंसेप्शन है, आप सही चीजों को देख नहीं पा रहे। बिल्कुल ठीक है। और अगर फर्जे माल इलेक्शन हो जाते, क्या रिजल्ट आना था? रिजल्ट यही आना था कि केपी में भी इनकी हुकूमत होनी थी, इमरान खान साहब तो वो तो पहले भी थी, पंजाब में भी, तो क्या फर्क पड़ता? ठीक है। मैं यही अर्ज कर रहा हूं कि ये मिसकैलकुलेशन
اور معاملات کو پولیٹیکل نظر سے نہ دیکھنا. تھینک یو سو مچ. مجھے ریپ اپ کرنا ہے, سوری آپ کی بات نیکسٹ شو میں پوری سن لیں گے. ریپ اپ کرتے ہوئے میں یہ ضرور کہوں گی کہ کیلکولیشن بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے, مس کیلکولیشن کا اتنا بڑا خمیازہ, اور یہ بھی کہوں گی کہ بتایا ضرور گیا تھا کہ ہوگا کیا آپ اسمبلیز توڑیں گے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اگلی سائڈ نے آپ کو نہیں بتایا تھا. They did warn you. We'll take a break. We'll be right back. And welcome back. ذرا نظر ڈالتے ہیں کراچی پر بلدیاتی الیکشن کے بعد پارٹی پوزیشن ہے کیا. لیٹس ہیو اے لک. پیپلز پارٹی نے 104 جنرل نشستیں حاصل کی. پیپلز پارٹی کو 51 مخصوص نشستیں ملی. اس طرح ان کے اراکین کی تعداد 155 ہو گئی. جماعت اسلامی نے 87 جنرل نشستیں حاصل کی, جبکہ جماعت اسلامی کو 43 مخصوص نشستیں ملنے کے بعد جماعت اسلامی کے اراکین کی تعداد 130 ہو گئی. تحریک انصاف نے 42 جنرل نشستیں جبکہ 20 مخصوص نشستیں حاصل کی, اور اس طرح ان کی تعداد 62 ہو گئی. مسلم لیگ نون نے 8 جنرل نشستیں جبکہ ان کو 6 مخصوص نشستیں ملی. اس طرح ان کے اراکین کی تعداد 14. JUIF نے 3 جنرل نشستیں حاصل کی جبکہ 1 مخصوص نشست, اور اس طریقے سے آپ ان کا بھی ٹوٹل کر لیں. KMC کی کل 367 نشستوں پر میئر کراچی کے انتخاب کے لیے 184 اراکین کی ضرورت ہے. تحریک انصاف نے جماعت اسلامی کی حمایت کا اعلان کر دیا, اور اس طرح ان کے اراکین کی تعداد 193 ہو چکی ہے. پیپلز پارٹی کو نون لیگ اور JUIF کی حمایت حاصل ہے, اور اس طرح اس اتحاد کی نشستوں کی تعداد 174 ہو جاتی ہے. پیپلز پارٹی نے مرتضی وہاب جبکہ جماعت اسلامی نے حافظ نعیم الرحمان کو امیدوار نامزد کیا ہے. میئر کا انتخاب 15 جون کو ہوگا. پیپلز پارٹی جماعت اسلامی کے میئر کے امیدوار حافظ نعیم الرحمان کو واضح اکثریت کے باوجود مسلسل شکست کے دعوے کر رہی ہے. پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ حافظ صاحب کے ہاتھ میں میئر کی لکیر ہی نہیں ہے. حافظ نعیم الرحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دا پروگرام. یہ ہاتھوں کی لکیروں کو میں تو نہیں مانتی ہوں حافظ بھائی, لیکن کافی کانفیڈنٹلی کہا ہے سعید غنی صاحب نے. یہ کانفیڈنس کی کوئی تو وجہ ہوگی. اصل میں جو ان کا کنڈکٹ ہے نا پورا پیپلز پارٹی کا یہاں سندھ میں, اور ظاہر ہے 50 سال 52 سال کی ایک ہسٹری بھی ہم دیکھتے ہیں, تو اس کنڈکٹ میں یہی سب کچھ ہوتا ہے. یہ کبھی بھی اکثریت کو نہیں مانتے, یہ کبھی بھی مینڈیٹ کو نہیں مانتے. سن 70 میں انہوں نے مینڈیٹ نہیں مانا, ملک توڑ دیا, اس کو گوارا کر لیا, لیکن مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا. سن 77 میں انہوں نے انتخابات کا مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا, زبردست دھاندلی کی, اور اس کے نتیجے میں ملک میں مارشل لا لگ گیا. انہوں نے محترمہ فاطمہ جناح جب پیپلز پارٹی بنی بھی نہیں تھی, اور بھٹو صاحب جو ان کی کنونشنل لیگ تھی ایوب خان صاحب کی, جن کے وہ وزیر بھی تھے اور سیکرٹری تھے اس لیگ کے, تو اس وقت انہوں نے فاطمہ جناح کو ہروا دیا اپنے جعلی طریقوں سے, اور ایوب خان کو جتوا دیا. سینٹ کے الیکشن میں یہ لوگوں کی بولیاں لگاتے ہیں, یہ انسانوں کو خریدتے ہیں اور منڈی بناتے ہیں, اور اس کا نام یہ جمہوریت رکھتے ہیں. 40-50 وڈیروں پر مشتمل اب یہ پارٹی ہے, اور ایک خاندان پر مشتمل. باقی تو لوگ مفاد کے لیے ان کے ساتھ آتے ہیں. اب یہ اس طاقت کے ذریعے سے چاہتے ہیں کہ اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کر دیں, اور اس کے لیے یہ اعلانات کر رہے ہوتے ہیں. اب یہ لکیریں وکیریں والی بات چھوڑیں, سیدھی بات بتائیں کہ یہ 15 جنوری کو الیکشن ہوا 2.5 سال بعد. 2.5 سال تک انہوں نے الیکشن نہیں کرایا, ہمیں دھرنے دینے پڑے, احتجاج کرنا پڑا. 4 مرتبہ انہوں نے ملتوی کروایا الیکشن کمیشن کے ذریعے سے. اس کے بعد جب الیکشن ہوا تو پہلا مرحلہ یہ تھا کہ انہوں نے نتائج جو ہے وہ اس کی جو فارم 11 ہوتے وہ نہیں دے رہے تھے, وہ زبردستی دلوائے گئے. وہ جمع ہو گئے تو RO کے ذریعے سیٹیں بدل دیں. وہ اس سے بھی بچ گیا تو ریکاؤنٹنگ میں سیٹیں لے لیں. مارے پھرتے رہے, ہم کورٹس میں جا رہے ہیں, دھکے کھا رہے ہیں, لیکن انہوں نے اپنی نمبر پورے کیے. پھر اس کے بعد جب PTI نے ہماری حمایت کر دی, اور ظاہر پارٹی نے حمایت کی, تو اب ہماری اکثریت ہو گئی ہے, تو یہ اس کو بھی تسلیم نہیں کر رہے. اب یہ لکیریں وکیریں چھوڑیں, یہ بتائیں کہ دنیا کا وہ کون سا قانون ہے جس میں 193 والا ہار جائے گا اور 155 والا جیت جائے گا. لیکن آپ نے دیکھا الیکشن سے پہلے ہی بلاول بھٹو نے کہا تھا کہ میئر پیپلز پارٹی کا ہوگا. آج کل آپ دیکھیں آصف زرداری صاحب فارمر پریزیڈنٹ بھی بڑی کانفیڈنٹلی باتیں کر رہے ہیں. کوئی ہوا تو چلی ہوئی لگ رہی ہے پیپلز پارٹی کو آپ کو بھی؟ یہ ہوائیں بہت چلتی ہیں اور بہت جو ہے وہ بدل جاتی ہیں. ہمارے ملک میں 75 سال سے یہ ہواؤں کے رخ بدلتے رہتے ہیں, اور افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ لوگ پتہ نہیں کس برتے پر اور کس کے کہنے پر, کس کی طاقت پر اور کس
جو ہے وہ بھروسے پر یہ باتیں کرتے ہیں اور نعوذ باللہ ایسی لینگویج بولنا شروع کرتے ہیں کہ میں فیصلہ کروں گا کہ ملک میں الیکشن کب ہوں گے. دوسری بات یہ کہ ہم آئین قانون ضابطے کی بات کرتے ہیں. ملک میں قانون موجود ہے, شو آف ہینڈ سے یہ الیکشن ہوگا. جو الیکشن میں ووٹ اپنی پارٹی کی مرضی کے خلاف ڈالے گا اس کی سیٹ بھی جائے گی اور اس کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا. جو نہیں آئے گا, اور پارٹی یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ آنا لازمی ہے, جو نہیں آئے گا اس کی سیٹ بھی جائے گی, اس کا ووٹ تو ظاہر ہے کہ وہ آئے گا ہی نہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 4 سال کے لیے وہ منتخب چیئرمین سیاست سے باہر ہو جائے گا. تو میرا نہیں خیال ہے کہ اب کوئی اتنا بڑا رسک لینے کے لیے تیار. لیکن اگر پیپلز پارٹی یہ بات کہہ رہی ہے کہ ہم 193 کو کم کر دیں گے, اس کا مطلب ہے وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہم منہ پر کالک ملیں گے, جمہوریت کو پامال کریں گے, قبضہ کریں گے اور وڈیرا شاہی نظام لائیں گے. ظاہر ہے ہم اس کی اجازت ان کو نہیں دے سکتے. انشاءاللہ میئر جماعت اسلامی کا بنے گا. حافظ صاحب, آپ نے غیر منتخب فرد کو میئر کراچی کا الیکشن لڑنے کے قانون کو عدالت میں چیلنج کیا ہے. شروع میں نہیں کیا جب یہ قانون آیا تھا, تو آپ کو کوئی خطرہ محسوس ہو رہا ہے مرتضی وہاب سے؟ نہیں, مرتضی بھائی سے تو ہمارے کیا خطرہ ہوگا, اور وہ تو ابھی ایڈمنسٹریٹر تھے نا 1 سال. مرتضی صاحب جیسے لوگ جو ہوتے ہیں نا, وہ وڈیروں کے سہولتکار کا کام کرتے ہیں. چہرہ ان کا ہوتا ہے, کام وڈیروں کا ہوتا ہے. اور ہمارے ملک میں, ہمارے صوبے میں تو یہ کام بدرجہ اتم موجود ہوتا ہے. تو ایسے 2-4 چہرے پی پی کے پاس بھی ہیں, اور یہ بڑے معصوم بن کر اپنی خواہشات کے نتیجے میں. پولیٹیکل ورکر تھی, وہ بھی پولیٹیکل ورکر ہیں اس طرح. وہ تھیں, ان کی ہم عزت بھی کرتے ہیں, ان سے ہماری کمیونیکیشن بھی بہت زبردست تھی, جماعت اسلامی سے ان کا تعلق بھی بہت زبردست تھا. تو پیراشوٹر تھوڑی تھیں وہ تو ورکر تھیں. یہ خود کیا ہے, خیر میں ان کی ذات کے بارے میں کچھ نہیں کہتا, وہ پیپلز پارٹی میں ہیں, ہمارے اچھے ان سے بات چیت ہے, کوئی مسئلہ نہیں. بات یہ ہے صرف کہ قانون اور ضابطے کے مطابق وہ آئیں. دیکھیں, پہلے تو ہم نے یہ کہا تھا کہ ڈائریکٹ میئر کا الیکشن ہونا چاہیے. کیوں بھاگ گئی پیپلز پارٹی سے؟ اس وقت بھی اگر وہ ڈائریکٹ میئر کا الیکشن کراتے نا, تو ان کو آٹے دال کا بھاؤ پتہ چل جاتا. پھر ہم نے کہا تھا کہ جو پورا الیکٹورل کالج ہے تمام کونسلرز پر مشتمل, اس کا ہونا چاہیے. وہ اس سے بھی بھاگ گئے. تیسری بات ہم نے یہ کہی تھی کہ اینی پرسن, لیکن یہ بات تھی الیکشن سے پہلے. ہمیں مسئلہ یہ نہیں ہے, الیکشن ہو گیا 15 جنوری کو, ضمنی الیکشن ہو گیا 7 مئی کو, اور آپ جا کر 12 مئی کو یہ پاس کریں اور 23 مئی کو نوٹیفائی کریں, تو اس کے بعد ظاہر ہے تو ابھی نوٹیفائی ہوا ہے نا, جبھی تو ہم نے ابھی چیلنج کیا ہے. تو اگر یہ پہلے کرتے تو ہمیں کوئی شکایت نہیں ہونی تھی. ٹھیک ہے نا, ابھی انہوں نے کیا ہے, اس کا مطلب یہ ہے. نون لیگ کے ووٹس کو بھی شامل کریے اپنے ساتھ. آپ نے نہیں رابطہ کیا نون لیگ سے کہ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں؟ جی ہم نے کیا ہے رابطہ, ہمارا رابطہ نون لیگ سے ہے, اور ہم نے ان سے یہی ریکویسٹ کی ہے کہ دیکھیں کراچی کے حالات ایسے ہیں کہ اس میں نون لیگ کو, جماعت اسلامی کو سپورٹ کرنا چاہیے. ماضی میں وہ دیکھتے رہے ہیں, ظاہر ان کے منتخب 8 لوگ ہیں اور 6 ان کی ریزرو سیٹیں ہیں. کل بھی میں ان کے پاس گیا تھا, ہماری مرکزی قیادت بھی ان سے رابطہ کر رہی ہے. اور ویسے بھی اب تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو آپس میں الیکشن لڑنا ہے, ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی شروع ہو گئی ہے. پنجاب میں تو ظاہر ایک دوسرے کے حریف ہیں, یہاں سندھ میں بھی حریف بنیں گے. تو یہ خیر ان کی سیاست ہے, لیکن میں تو کراچی کو جانتا ہوں. میں نے تو ان سے یہ کہا, ریکویسٹ کی ہے, اب فیصلہ ان کا ہے, ان کی پارٹی کا ہے. میں نے تو کہا کہ آپ اپنے تمام جو جتنے بھی 14 لوگ ہیں ان کو بلائیں اور ان سے کہیں تمہارے ضمیر کی آواز, تمہارے دل کی آواز کیا ہے کہ میئر جماعت اسلامی کا بنے یا پیپلز پارٹی کا. جو لوگ یہ بات کریں آپ اس پر فیصلہ کریں گے تو انشاءاللہ جماعت اسلامی کے میئر کے لیے حمایت آئے گی, اور 100% آئے گی. اور وہ اس بات کو جانتے ہیں. لیکن ظاہر ہے پارٹی ہے, اور ہم تو ذاتی طور پر لوگوں کو توڑنے والے لوگ نہیں ہیں, ہم پارٹی سے ہی ڈیسیشن کروائیں گے انشاءاللہ. اس وقت پی ٹی آئی کے کئی بلدیاتی نمائندے گرفتار ہیں, آپ کو پتا ہے. آج الیکشن کمیشن کی طرف سے چیف سیکرٹری سندھ کو خط لکھا گیا ہے کہ 15 جون کو میئر اور ڈیپٹی میئر کے الیکشن میں ان کے پروڈکشن آرڈر جاری کیے جائیں, ان کو ووٹنگ کا حصہ بنایا جائے. کیا ہو سکتا ہے ایسا کہ نہ وہ لوگ آ پائیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ تو اگر وہ نہیں لے کر آتے ہیں تو پھر تو الیکشن ہی کالعدم ہو جائے گا نا. اگر دیکھیں نا, واضح الیکشن کمیشن نے کہہ دیا پروڈکشن آرڈر لانا ضروری ہے, اور اس سے پہلے تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ ان کو حلف کے لیے لایا جاتا. ابھی تک انہوں نے حلف نہیں اٹھانے دیا ہے ان کو, یہ خود ایک سوالیہ نشان ہے. پھر اس کے بعد بہت سارے لوگوں کے گھروں پہ چھاپے مار رہے ہیں, بہت سارے لوگوں کو ہراساں کر رہے ہیں, اور اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگ نہیں آئیں گے تو یہ ایسا کون سی جادو کی چھڑی ہے ان کے پاس, اور ایسی کون سی نجومی ہے, کبھی ہاتھوں کی لکیر دیکھنے لگتے ہیں, کبھی جو ہے وہ اوپر بیٹھ کر طوطے کی فال نکالنے لگتے ہیں, اور اس کے بعد یہ کہنے لگتے ہیں کہ صاحب ہماری فال میں تو یہ بات آئی ہے کہ پی ٹی آئی کے اتنے لوگ نہیں آئیں گے. سیدھی بات ہے, ڈاکہ ڈال رہے ہیں, جو ڈاکہ ڈالے گا وہ ڈاکو ہوگا, جمہوریت کا ڈاکو ہوگا. اور یہ لیبل لے کر انشاءاللہ پوری دنیا میں جائیں گے. وزیر خارجہ بنے ہوئے ہیں اور اب پرائم منسٹر بننا چاہتے ہیں. کراچی کے ایک بلدیاتی انتخاب کو کروا نہیں سکتے, قبضے کرتے ہیں, ڈاکے ڈالتے ہیں, مینڈیٹ کے اوپر عوام کی توہین کرتے ہیں, اور اپنا چہرہ صاف کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ چہرے اس طرح صاف نہیں ہوتے. پوری دنیا کو پتا چلے گا کہ آپ جمہوریت کے قاتل بن رہے ہیں.
आपने इल्जाम आयद किया लेंगे कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को धमकियां भी दी जा रही हैं, ये अभी भी मिल रही हैं धमकियां उनको, और क्या कहा जा रहा है धमकियों में? ऐसा ही है, धमकियां भी भाई करते ये छापे मारते हैं, गिरफ्तार जो हो जाता है, पहले भी ये करते रहे, थाने में ले जाते हैं और वहां से कहते हैं कि आप पीपल्स पार्टी की हिमायत करें वरना आपको बंद कर देंगे। और फिर जाहिर है कुछ लोग जो हैं वो अपनी जान बचाने के लिए इस तरह की बात भी कर देते होंगे। फिर अभी परसों की बात है, एक चेयरमैन रात 3 बजे अपने घर पे आया, 3:10 पर उसको उठा लिया गया। अभी परसों की रात की बात है कि एक चेयरमैन जो रात को हमसे मुलाकात करके गया, उसके घर पे छापा मारा, वो तो घर पे मौजूद नहीं था, घर वालों को हिरासा करके गए। ये जमहूरियत है इनकी, ये कलंक का टीका बन रहे हैं जमहूरियत पर, बदनुमा दाग बन रहे हैं। ये खानदान विरासत और वसीयत पर पार्टियां चलाते हैं, इनकी पार्टी में जमहूरियत नहीं, इनके मिजाज में जमहूरियत नहीं, ये मैंडेट को तस्लीम नहीं करते। इनके इस पूरे गैर जमहूरी रवैये को हम कैसे कबूल कर सकते हैं? सवाल ही पैदा नहीं होता। और हम मुकाबला कर रहे हैं, पहले इनका वास्ता दूसरे लोगों से होता था जो बिक जाते थे। ये जमात इस्लामी है, आखिरी वक्त तक लड़ेंगे इंशाल्लाह। कराची में तहरीक इंसाफ के लोग पार्टी छोड़ रहे हैं, किसी ने राब्ता किया आपसे कि जमात इस्लामी में आ जाए हम? नहीं, देखें, हम इस तरह के हालात में अपॉर्चुनिस्ट बनकर फायदा नहीं उठाना चाहते। बहसियत पार्टी तो हमारी पूरे पाकिस्तान के लोगों से ये दरख्वास्त है कि जमात इस्लामी को ज्वाइन करें, इसमें कोई हर्ज नहीं है। जमात इस्लामी सबकी पार्टी है, जमहूरी पार्टी है, हर फर्द आगे बढ़ सकता है, सब इस बात को जानते हैं। लेकिन हम ऐसे मौके पर जब किसी पार्टी पर बुरा वक्त आए तो हम जो है वो किसी का मरा हुआ शिकार खाने के लिए आ जाएं, ऐसे बहुत से आएंगे। अल्लाह ना करे हम ऐसा काम नहीं करते। एक जनरल दावत तमाम लोगों के लिए है कि वो जमात इस्लामी के साथ मिलकर काम कर सकते हैं। और इस वक्त तो पीटीआई के जो लोग हैं वो हमारे साथ कोalition पार्टनर है ना, तो जब उन्होंने हमारी हिमायत की है तो हम तो ये चाहते हैं कि हम मिलकर इस वक्त जो है वो मेयर का ये पूरी तकमील का मरहला पूरा हो जाए, तकमील, और उसके बाद हम काम करेंगे। फिर जिसकी जो मर्जी आएगी वो जिस पार्टी में जाना चाहे जाए, आजाद बात है। आपको क्या लग रहा है हाफिज साहब की, क्या ऐसा, क्योंकि कॉन्फिडेंट बहुत है पीपल्स पार्टी, कोई ना कोई तो उनके पास गुर है, कोई छुपी हुई कोई मेरा ख्याल से तरकीब उनके पास पुलिस का एतमाद है, उनके पास दौलत का एतमाद है, हमारी ही लूटी हुई दौलत है, 7,500 8,000 अरब रुपए हैं 15 साल के सिर्फ तरक्याती बजट के। इनके पास हेल्थ डिपार्टमेंट से जो पैसे लूट रहे हैं उसका एतमाद है कि आज अस्पतालों के हालात देख लें आप, एनजीओज के पीछे छुपते हैं। ये कराची के सेठों का पैसा है जिससे चंद डिपार्टमेंट चल रहे हैं, बाकी अस्पतालों की हालत तो देखें। आज मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है कि अब्बासी शहीद अस्पताल में 2016 से एमआरआई और सीटी की मशीन नहीं चल रही और न्यूरो की सर्जरी नहीं हो रही है, पता नहीं कितनी सर्जरीज नहीं हो रही, तनख्वाहें पूरी नहीं दे रहे। जालिम 18वीं तरमीम के बाद कितना पैसा इनके पास आता है, कराची पैसा जनरेट करता है, कराची को बर्बाद करते हैं। और अब कब्जा सिस्टम के जरिए 3 लाख वोट इनके, 9 लाख हमारे, जमात इस्लामी के 5 से ज्यादा और 4 के करीब पीटीआई के, हम सब हमारे दोनों के मिला के 9 लाख, इनके 3 लाख, हमारी 193, इनकी 155। और कहते हैं कि जनाब बहुत बड़े जमहूरी हैं। तो भाई ये जितने भी कॉन्फिडेंट हो जाएं, इनका वास्ता पहले दूसरे लोगों से पड़ा था, अब जमात इस्लामी पीटीआई के लोगों के साथ भी राब्ते में, सिर्फ पीटीआई पे हमने नहीं छोड़ा है। हमारे दोस्त मुश्किल में हैं तो हम इनके कस्टोडियन हैं, हम आखिरी वक्त तक मुकाबला करेंगे। और अगर इन्होंने कोई इस तरह का कब्जा करने की कोशिश की, कोई मेल फंक्शनिंग की, तो हम इनका नातका बंद कर देंगे। हम जमहूरी लोग हैं, हम आईनी लोग हैं, हम अदालत के जरिए से और जमहूरी अमल के जरिए से काम करते हैं। हम किसी सूरत में भी मैंडेट पे कब्जा नहीं करने देंगे। और ये जमात इस्लामी है, इसकी बात को हवाओं में नहीं उड़ाएं। ये मैं वाज़ेह तौर पर मैसी जरदारी साहब, बिलावल साहब और इनकी जितनी भी लोकल लीडरशिप है, मुराद अली शाह साहब, सबको देना चाहता हूं। लेकिन जब ऑन अ लाइटर नोट जब आपको कहा, सही भाई ने जब कहा तो आपने हाथ को देखा तो नहीं, चेक तो नहीं किया? आपने सोचा कि चेक कर लूं लकीर वगैरह? असल में इस तरह के मौकों पे लोग बहुत सारे डायलॉग बनाते हैं कि एक बादशाह था, किसी ने कहा कि तुम्हारे हाथ में फतह की लकीर नहीं है तो उसने चाकू से लकीर बना दी। हम ये काम नहीं करते, ये तोते की फाले निकालें और ये नजूमी बनते रहें। हम ग्राउंड पे रहकर जो है वो उस काम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और लोग हमें सपोर्ट करते हैं। कराची के लोग हमें सपोर्ट करते हैं, हमसे मोहब्बत करते हैं। और कराची के लोगों में मैं आपको फरिया कहता हूं, आप तशरीफ लाएं और पूरे शहर का विजिट करें और हर एक से एक सवाल करें कि मेयर जमात इस्लामी का बनना चाहिए या पीपल्स पार्टी का। 80% लोग आपसे कहेंगे जमात इस्लामी का, दावे से कह रहा हूं। और आपको कह रहा हूं कि आप आएं और इंडिपेंडेंट सर्वे करके देख लें, पता चल जाएगा पीपल्स पार्टी को अपनी औकात का। हाफिज नईमुर-रहमान, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम। इंटरेस्टिंग होगा जब भी इलेक्शन का रिजल्ट आएगा। लोकल बॉडी को हम हमेशा कहते हैं कि असल जमहूरियत को अगर आपने मजबूत करना है तो लोकल बॉडी को स्ट्रेंथन करना है, वहीं से आपकी फिर फाउंडेशन बनती है। डू टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अल्लाह हाफिज।